वर्ल्ड अर्बन फोरम पर पाकिस्तान और आज़रबाईजान के मुआशी ताल्लुकात में नया मोड़। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की आज़रबाईजान के वज़ीर इक़्तिसादी उमूर से मुलाकात हुई है। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान दरीना दोस्ताना ताल्लुकात का इआदा किया गया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने पंजाब के जारी इक़्तिसादी तब्दीली के एजेंडे पर रोशनी डाली। इक़्तिसादी ताउन और सरमायाकारी की सहूलतकारी के लिए मुश्तरका वर्किंग ग्रुप कायम करने का फैसला किया गया। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब मुश्तरका वर्किंग ग्रुप की सरबराही करेंगी। वर्किंग ग्रुप में दोनों जानिब से मुतल्लिका सरकारी महकमे और तकनीकी माहिरीन शामिल होंगे। वर्किंग ग्रुप सरमायाकारों की हम आहंगी और मंसूबों की तरक्की में सहूलत फराहम करेगा। वर्किंग ग्रुप ताउन और मुश्तरका मंसूबों के लिए तरजीही शोबों की निशानदही करेगा। आगे बढ़े आपको बताएं, कौमी असम्बली इजलास में अनमोल उर्फ पिंकी को मामला ज़ेरे बहस। राजा परवेज अशरफ ने सोशल मीडिया पर ज़ेरे गर्दिश अपने नाम से मुतालिक वजाहत पेश कर दी। कहा, मैंने बेदाग जिंदगी गुजारी है, बेबुनियाद इल्जामात की इजाज़त हमारा मजहब भी नहीं देता। तो कौमी असम्बली इजलास में अनमोल उर्फ पिंकी का मामला ज़ेरे बहस रहा। राजा परवेज अशरफ की सोशल मीडिया पर ज़ेरे गर्दिश अपने नाम से मुतालिक वजाहत। राजा परवेज अशरफ ने कहा, मैंने बेदाग जिंदगी गुजारी है, बेबुनियाद इल्जामात की इजाज़त हमारा मजहब नहीं देता। खातून की जानिब से वजाहत आ गई, लेकिन सोशल मीडिया पर बात जारी है। राजा परवेज अशरफ ने मजीद कहा कि सोशल मीडिया के लिए कुछ हुदूद मुकर्रर करनी चाहिए। राजा परवेज अशरफ को हम अच्छी तरह जानते हैं। आजम नज़ीर ताड़र ने भी गुफ्तगू की। वफाकी वज़ीर कानून आजम नज़ीर ताड़र ने कहा, पूरा ऐवान राजा परवेज अशरफ के साथ खड़ा है। फेक न्यूज़ के हवाले से कवानीन मौजूद हैं। इल्ज़ाम लगाने वाले वीलॉगर के खिलाफ कार्रवाई शुरू की। स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से ऐसा कहना था। तो कौमी असम्बली इजलास में अनमोल उर्फ पिंकी का मामला ज़ेरे बहस रहा। राजा परवेज अशरफ की सोशल मीडिया पर ज़ेरे गर्दिश अपने नाम से मुतालिक वजाहत सामने आ गई। उन्होंने कहा कि मैंने बेदाग जिंदगी गुजारी है, बेबुनियाद इल्जामात की इजाज़त हमारा मजहब भी नहीं देता। खातून की जानिब से वजाहत आ गई, लेकिन सोशल मीडिया पर बात जारी है। राजा परवेज अशरफ ने मजीद कहा, सोशल मीडिया के लिए कुछ हुदूद मुकर्रर करनी चाहिए। राजा परवेज अशरफ को हम अच्छी तरह जानते हैं। आजम नज़ीर ताड़र की जानिब से भी ऐसा कहना था। वफाकी वज़ीर कानून आजम नज़ीर ताड़र ने कहा कि पूरा ऐवान राजा परवेज अशरफ के साथ खड़ा है। फेक न्यूज़ के हवाले से कवानीन मौजूद हैं। इल्ज़ाम लगाने वाले वीलॉगर के खिलाफ कार्रवाई शुरू की। स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से भी ऐसा कहना था। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए दाखिला का इजलास। अनमोल पिंकी के केस में नाम आने पर साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ कमेटी में पेश। एडिशनल पुलिस चीफ सिंध आज़ाद खान ने बताया कि मुलजिमा के वकील ने चीज़ें खराब की। राजा परवेज अशरफ के हवाले से मामला देख रहे हैं। कमेटी ने तहरीरी तौर पर तफसीलात तलब कर ली है। मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे कमरुल मुनव्वर ने हमें ज्वाइन किया। कमर, इंतहाई अहम मामला, अहम नाम सामने आ रहा है, क्या तफसील है? जी, जिस तरह अनमोल पिंकी का मामला एक हाई प्रोफाइल केस है और उसमें अब मजीद चीज़ें जो हैं वो आया हो रही हैं, तो आज कायमा कमेटी जो है नेशनल असम्बली की दाखिला की, उसमें एडिशनल आईजी सिंध जो है उनको बुलाया गया तो उन्होंने अपनी ब्रीफिंग दी और उसमें ब्रीफिंग में ये बताया गया कि अनमोल के जो ड्रग स्मगलर्स हैं इसके साथ शादी भी हुई थी। खैर, ये राइडर की मदद से जो है तमाम मंशियात सप्लाई करती थी। जो इनसे सवाल किया गया कि क्या इसकी गिरफ्तारी लाहौर से की गई, तो बताया गया कि इसको ट्रैप लाहौर से किया गया था, लेकिन जब ये कराची पहुंची तो इसकी गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाएगी, क्योंकि खुफिया इत्तला और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान इसकी गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाई गई है। आज़ाद खान जो है एडिशनल पुलिस चीफ, उनकी जानिब से भी बताया गया 2021 से 2026 के तक हमने 4 केसेस बनाए थे, 5 पंजाब में और 1 ANF का केस था। हम 12 मई को ही अदालत में इसको पेश किया गया और इस पेशी की वीडियोस जो है वो वायरल हुई। गफलत पर SHO और सब इंस्पेक्टर को नौकरी से बर्खास्त किया गया। मुलजिम के मोबाइल फ़ोन का डाटा मिल चुका है, जिसमें 860 अफराद के नंबर्स और कॉन्टैक्ट्स मौजूद हैं जिनके साथ ये राब्ते में थी। तमाम चैट्स जो हैं वो भी हासिल कर रही हैं। ताहम राजा परवेज अशरफ के हवाले से मामला देख रहे हैं। एडिशनल पुलिस चीफ जो है उनकी जानिब से भी क्या है। कमर, आपका बेहद शुक्रिया। पिंकी मुनशात केस की कौमी असम्बली में गूंज। PP रहनुमा राजा परवेज अशरफ ने कहा, खातून ड्रग डीलर ने मेरा नाम लिया। वकील ने वजाहत की कि मेरा नाम लेने के लिए दबाव डाला जा रहा है। वजाहत के बावजूद सोशल मीडिया पर इल्जामात लगाए जा रहे हैं। हमेशा बेदाग जिंदगी गुजारी, मैं तो इल्जामात का मुकाबला कर रहा हूं, लेकिन चाहता हूं कि किसी दूसरे की पगड़ी ना उछाली जाए। इस हवाले से उनका मजीद क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। राजा साहब, मेरा ख्याल है आपको सभी जानते हैं, आपकी डिग्निटी को भी जानते हैं, आपकी ऑनेस्टी की भी जानते हैं,
آپ کے رکھ رکھاؤ کو جانتے ہیں. آپ کی بات میں بہت وزن ہے کہ ادرس شوڈ ناٹ سفر. یہاں ایک کسی ویلاگر نے نیشنل اسمبلی کے پریمیسز میں کھڑے ہو کے ایک منسٹر کے خلاف الزامات لگانے شروع کر دیے. ہم نے اس کے خلاف بھی ایکشن لیا. اور اعظم صاحب میں یہ سجیسٹ کروں گا کہ ٹو سیٹ این ایگزامپل وڈ اٹ بی اپروپریٹ کہ یہ جو سائبر کرائم کے ایشوز ہیں جو اس طرح کے الزامات وداؤٹ ویریفیکیشن لوگ لگا دیتے ہیں اور یہ پوسٹ کارڈز اور وی لاگز یہ کرتے ہیں, کیا اس کے خلاف ہمیں ایک اپلیکیشن نہیں دینی کہ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے راجہ پرویز اشرف کے مطالبے کی حمایت کر دی ہے. اور اس سے پہلے جو ہے ہم نے آپ کو بتایا کہ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے پرویز اشرف کے مطالبے کی حمایت کر دی ہے. کہا سابق وزیر اعظم اچھے رکھ رکھاؤ کے مالک ہیں, سوشل میڈیا پر بغیر تصدیق الزامات کا سلسلہ بند ہونا چاہیے, وزیر قانون کو معاملے پر کوئی ایکشن لینا چاہیے. ایک ویلاگر نے الزامات لگائے, اس کے خلاف کارروائی شروع کر دی. راجہ صاحب میرا خیال ہے آپ کو سبھی جانتے ہیں, آپ کی ڈگنیٹی کو بھی جانتے ہیں, آپ کی آنیسٹی کی بھی جانتے ہیں, آپ کے رکھ رکھاؤ کو جانتے ہیں. آپ کی بات میں بہت وزن ہے کہ ادرس شوڈ ناٹ سفر. یہاں ایک کسی ویلاگر نے نیشنل اسمبلی کے پریمیسز میں کھڑے ہو کے ایک منسٹر کے خلاف الزامات لگانے شروع کر دیے. ہم نے اس کے خلاف بھی ایکشن لیا. اور اعظم صاحب میں یہ سجیسٹ کروں گا کہ ٹو سیٹ این ایگزامپل وڈ اٹ بی اپروپریٹ کہ یہ جو سائبر کرائم کے ایشوز ہیں جو اس طرح کے الزامات وداؤٹ ویریفیکیشن لوگ لگا دیتے ہیں اور یہ پوسٹ کارڈز اور وی لاگز یہ کرتے ہیں, کیا اس کے خلاف ہمیں ایک اپلیکیشن نہیں دینی چاہیے؟ تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ انتہائی اہم معاملہ ہائی پروفائل کیس ہے انمول عرف پنکی کا, اور اس معاملے میں سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کا نام اور جس پر جو ہے وہ بحث بھی ہوئی ہے, وضاحت بھی پیش کی گئی ہے. راجہ پرویز اشرف نے سوشل میڈیا پر زیر گردش اپنے نام سے متعلق وضاحت پیش کر دی ہے. کہا کہ میں نے بے داغ زندگی گزاری ہے, بے بنیاد الزامات کی اجازت ہمارا مذہب بھی نہیں دیتا. شاہراہ قراقرم پر ہر قسم کی ٹریفک کی روانی جاری ہے. ترجمان NHA کی جانب سے ایسا بتانا ہے. عطا آباد میں شاہراہ کھولنے کا کام جاری ہے. ملوپا پڑی میں بند راستہ ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے. ترجمان NHA کی جانب سے ایسا بتانا ہے. ان کا کہنا ہے عطا آباد میں شاہراہ کھولنے کا کام جاری ہے. شاہراہ قراقرم پر ہر قسم کی ٹریفک کی روانی جاری ہے. ٹوٹی سڑکیں, گندگی, غلاظت, ناقص سیوریج, پانی کا بحران, بے ہنگم ٹریفک, انتظامی غفلت, بیڈ گورننس, تجاوزات, چائنا کٹنگ, یہ سب شہر کراچی کی پہچان بن چکے ہیں. شہر قائد مسائلستان بن چکا ہے جہاں شہریوں کا جینا اور کاروبار کرنا محال ہو چکا ہے. لا قانونیت نے اپنے پنجے گاڑ رکھے ہیں. بھتہ خوری اور سڑکوں پر دندناتے لٹیرے, شہریوں کی جان محفوظ نامال, زخموں سے چور روشنیوں کا شہر کیا لاوارث ہے؟ سوتیلو جیسا سلوک آخر کیوں؟ ذمہ دار کون ہے؟ تازہ ترین صورتحال جانیں گے. اس وقت اپنے نمائندے حفیظ بلوچ نے ہمیں جوائن کیا. حفیظ بتائے گا جس جگہ پر آپ موجود ہیں وہاں کیا مناظر دیکھتے ہیں, کیا مسائل دیکھتے ہیں؟ جی بالکل, کراچی شہر کے اس قدیم علاقے کی تعمیر و ترقی کے ماضی میں بہت سارے دعوے کیے گئے, لیکن اب تک ان دعووں کی اس علاقے میں نفی نظر آتی ہے. لیاری کا دریاباد ہو یا نوالین, ہر طرف پانی کے شدید بحران ہے. علاقہ مکینوں سے ہماری بات ہوئی, ان کا کہنا ہے کہ پانی اکثر آتا ہے لائنوں میں, لیکن اس میں سیوریج ملا ہوا پانی ملتا ہے, جس کی وجہ سے وہ نہ صرف کپڑے دھونے اور پینے کے لیے اور دیگر ضرورت کے مطابق وہ پانی خریدنے پر مجبور ہیں. دوسری جانب لیاری کا جو تمام انفراسٹرکچر ہے, اس کی وجہ سے شہریوں کو یہاں پر آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ نہ صرف پانی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ گیس کی بھی شدید قلت ہے اور بجلی تقریباً 20 گھنٹے تک لیاری میں ہوتی نہیں ہے. بل کی ادائیگی کے باوجود اس علاقے میں طویل غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے یہاں کے مکینوں کی زندگی اجیرن ہو گئی ہے. ماضی میں مختلف کراچی یہ جو لیاری ہے اس کے پانی کی قلت دور کرنے کے لیے ڈیسالوشن پلانٹ بھی لگائے گئے تھے, RO پلانٹس بھی لگائے گئے تھے, لیکن یہ غیر فعال ہونے کی وجہ سے جو یہاں کے مکین ہیں وہ مستفیض نہیں ہو پا رہے ہیں. ذرائع سے بتایا جا رہا ہے کہ ان RO پلانٹس پر ہر مہینے ان کی مینٹیننس پر لاکھوں روپے کے اخراجات ہو رہے ہیں, لیکن شہریوں کو وہاں سے ایک بوند پانی تک میسر نہیں, جس کی وجہ سے شہری پانی خریدنے پر مجبور ہیں. جی
बहुत शुक्रिया आपका। हुकूमत कहती है इलेक्ट्रिक बाइक्स चलाएं, वैसे सड़कें भी तो बनाएं। टूटी सड़कों पर सफर कम, ऊंट की सवारी ज्यादा लगती है। कराची वाले फट पड़े, कहते हैं धूल मिट्टी से सांस की बीमारियां जन्म ले रही हैं। खुदारा इस शहर पर कुछ रहम करें, बयानबाजी से लोगों के दिल न बहलाएं। शहर में तरक्याती कामों के लिए अमली इकदाम उठाएं।